नहीं। अस्सलाम वालेकुम। रहनुमाए उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ तलबा, ये हमने जमात नहम का जो है वो चौथा सबक शायरों के लतीफ़े शुरू किया हुआ है। पैराग्राफ नंबर 1 की तशरीह हो चुकी है। उस वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन में जाके वो वीडियो देख सकते हैं। आते हैं हम आज जो है अपने दूसरे पैराग्राफ की तरफ। एक दिन सौदा मुशायरे में बैठे थे मिर्ज़ा रफ़ी सौदा। ये शायर जो है ये तहल्लुस आया हुआ है। पूरा नाम उनका क्या था? मिर्ज़ा रफ़ी सौदा। लोग अपनी अपनी गज़लें पढ़ रहे थे। एक शरीफ ज़ादे की 12-13 बरस साल की उम्र थी। उसने गज़ल पढ़ी। मतला था। मतला गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं। मतला किसे कहते हैं? गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं। दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, फफोले छाले इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। गर्मी कलाम पर सौदा भी चौंक उठे हैरान हुए। गर्मी कलाम संजीदा कलाम। ये मतला पूछा, ये मतला किसने पढ़ा है? लोगों ने कहा हज़रत ये साहबजादा है। सौदा ने बहुत तारीफ़ की, बहुत मर्तबा पढ़वाया और कहा मियाँ लड़के जवान होते नज़र नहीं आते। खुदा की कुदरत, उन्हीं दिनों में लड़का जलकर मर गया। तशरीह करते इस पैराग्राफ की। तशरीह तलब इक़्तबास फाज़िल मुसन्निफ़ मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद के तहरीर करदा सबक शायरों के लतीफ़े के तकरीबन आगाज़ से लिया गया है। तशरीह तलब इक़्तबास से कबल जो है दो लोगों की बहस जो मीर तकी मीर और मिर्ज़ा रफ़ी सौदा के कलाम पर थी, उसका जो है वो वाक़या बयान किया गया है। तशरीह तलब इक़्तबास के बाद मुसन्निफ़ ने इंशाअल्लाह ख़ान और जुर्रत का एक वाक़या बयान किया है। ठीक है। उसके बाद सेकंड हैंड हमारी जो है वो आ जाएगी। इसकी तशरीह करते क्योंकि हवाला मतन और हल्ले लुगत का आपको तरीक़ाकार समझ आ गया होगा कि आगाज़ जो है वो हवाला मतन से करेंगे। सबक का उन्वान शायरों के लतीफ़े, मुसन्निफ़ का नाम मिर्ज़ा रफ़ी मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद। फिर सेकंड हेडिंग क्या होगी हमारी? हल्ले लुगत। उसमें हम कॉलम बनाते हैं अल्फाज मानी का और मुश्किल अल्फाज के मानी तहरीर करते हैं। जो पेपर में हमें जो है ऊपर जो है वो लाइन लगाई होती है, वो 4 अल्फाज आते हैं जिनके हमने मानी तहरीर करने होते हैं। साको सबक हमने कर लिया। आते हैं हम नेक्स्ट हेडिंग अपनी तशरीह की तरफ। तशरीह तलब इक़्तबास फाज़िल मुसन्निफ़ मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद के सबक से लिया के तहरीर करदा सबक शायरों के लतीफ़े में से लिया गया है, जिसमें जो है बता रहे हैं कि हमारे शोरा की आम गुफ्तगू में भी कितने लतीफ़ पैराए मिलते थे। एक मुशायरे का हाल बताते हैं जहाँ जो है नामवर शोरा बैठे हुए थे। वहाँ मिर्ज़ा रफ़ी सौदा भी मौजूद थे। सब लोग जो है अपना कलाम सुनाकर दाद वसूल कर रहे थे। एक नौउम्र लड़का जिसकी उम्र तकरीबन 12 से 13 साल होगी, नहायत ही जो था वो नखेस जवान था। उसने अपनी गज़ल का भी मतलब पढ़ा ही है। पहला शेर उसने पढ़ा, वो बहुत ही पुरसोज था कि सुन के जो है मिर्ज़ा रफ़ी सौदा बहुत चौंक उठे कि इस उम्र में इतना संजीदा और इतना पुख्ता कलाम। उन्होंने पूछा ये कौन है? तो बताया गया कि फ़लाँ जो है वो लड़का है, उसकी गज़ल का ये मतला था। उन्होंने जो है ये मतला बहुत मर्तबा सुना, बहुत मर्तबा पढ़वाया, उसे बहुत दाद दी और साथ ये भी कहा कि जो तुम्हारा कलाम है उसमें जो दर्द और तकलीफ़, उससे लगता है कि तुम ज़्यादा देर जो है वो जियोगे नहीं। उनकी ज़ुबान से ये अल्फाज क्या निकले कि वाकई वो लड़का कुछ दिन बाद जो है वो जलकर मर गया। ठीक है, ये इस पैराग्राफ की तशरीह थी। अब आ जाते हैं अपने तीसरे पैराग्राफ की तरफ। एक दिन इंशाअल्लाह ख़ान जुर्रत की मुलाकात को आए। मुलाकात मिलना, देखा तो सर झुकाए बैठे कुछ सोच रहे हैं। सर झुकाए, सर नीचा किए। उन्होंने पूछा किस फ़िक्र में बैठे हो? फ़िक्र, सोच, ख़याल। जुर्रत ने कहा एक मिसरा ख़याल में आया है, चाहता हूँ कि मतला हो जाए। मतला गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं। उन्होंने पूछा कि
کیا ہے؟ جرت نے کہا خوب مصرع ہے، خوب بہت اچھا مصرع ہے، مگر جب تک دوسرا مصرع نہ ہوگا تب تک نہ سناؤں گا، نہیں تو تم مصرع لگا کر اسے بھی چھین لو گے۔ سید انشا نے بہت اصرار کیا، اصرار کرنا، ضد کرنا، بار بار کہنا، آخر جرت نے پڑھ دیا، اس زلف پہ پھپتی شب دیجور کی سوجھی۔ سید انشا نے فوراً کہا اندھے کو اندھیرے میں بہت دور کی سوجھی۔ جرت ہنس پڑے اور اپنی لکڑی اٹھا کر مارنے کو دوڑے، لکڑی چھڑی، دیر تک سید انشا آگے آگے بھاگتے پھرے اور یہ پیچھے پیچھے ٹٹولتے پھرے، ٹٹولتے، ڈھونڈتے، تلاش کرتے۔ ٹھیک ہے، سب تشریح کرتے ہیں اس پیراگراف کی۔ حوالہ متن، سبق و عنوان، شاعروں کے لطیفے، مصنف کا نام مولانا محمد حسین آزاد، حل لغت، کالم بنائیں گے الفاظ معنی، مشکل الفاظ کے معنی میں آپ کو بتا چکی ہوں۔ آ جاتے ہیں سیاق و سباق کی طرف۔ تشریح طلب اقتباس فاضل مصنف مولانا محمد حسین آزاد کے تحریر کردہ سبق شاعروں کے لطیفے کے تقریباً آغاز سے لیا گیا ہے۔ تشریح طلب اقتباس سے قبل مصنف بتاتے ہیں مرزا محمد رفیع سودا نے لڑکے کا مطلع سنا، بہت تعریف کی اور بہت مرتبہ پڑھوایا۔ تشریح طلب اقتباس کے بعد بتایا گیا ہے کہ شیخ امام بخش ناسخ جو ہے ایک مشاعرے میں بیٹھے ہوئے تھے اور آپ نے کیسے شاعرانہ انداز طلّہ اختیار کیا۔ آ جاتے ہیں تشریح کی طرف۔ اس سبق میں مصنف نے بتایا ہے کہ ہمارے شعراء کی عام گفتگو میں بھی کتنے لطیف پیرائے موجود ہوتے تھے۔ مذکورہ اقتباس میں مصنف جو ہیں انشاءاللہ خان اور جرت جو اپنے دور کے بہت نامور شعراء تھے ان کا ایک واقعہ بتا رہے ہیں۔ جرت جو تھے وہ نابینا شاعر تھے، انہیں نظر نہیں آتا تھا۔ ایک دن انشاءاللہ خان جو ہے جرت سے ملنے کے لیے ان کے گھر تشریف لائے تو دیکھا جرت جو ہے وہ سر نیچے کیے بہت ہی گہری سوچ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے ان سے فکر اور سوچ کا پوچھا کہ کیا بات ہے، اس طرح کیوں سر جھکا کے بیٹھے، کیا سوچ رہے ہو؟ جس پہ جرت نے انہیں بتایا کہ میرے ذہن میں جو ہے آمد ہوئی ہے، ایک بہت ہی خوب مصرع جو ہے ذہن میں آیا ہے، سوچ رہا ہوں اس کا دوسرا مصرع تاکہ ایک مکمل شعر بن جائے، غزل کا مطلع ہو جائے اور میں اس پہ باقی غزل کہہ سکوں۔ انشاءاللہ نے کہا کہ بتاؤ کیا مصرع ہے؟ جس پر جرت نے کہا کہ نہیں، میں مصرع بھی نہیں بتاؤں گا جب تک میرا مطلع مکمل نہ ہو جائے، کیونکہ تم فوراً سے جو ہے وہ مصرع لگا کر مطلع چھین لو گے۔ جب انشاءاللہ خان نے بہت زیادہ اصرار کیا، بار بار کہا، تو جرت کو مصرع سنانا ہی پڑا۔ مصرع کچھ اس طرح سے تھا کہ اس زلف پہ پھپتی شب دیجور کی سوچی۔ جرت انشاءاللہ خان بہت ہی حاضر جواب تھے، فوراً سے مصرع لگا دیا کہ اندھے کو اندھیرے میں بہت دور کی سوجھی۔ جرت ان کے مزاح پر، ان کے طنز پر جو ہے ہنس پڑے، کیونکہ جرت جو تھے وہ اندھے تھے اور مصرعے کا جو مفہوم ان کو سمجھ میں آیا اس پر انہوں نے اس کو جو ہے یہ پھپتی کسی تھی۔ فوراً سے وہ اٹھے، اپنی لکڑی اٹھائی اور ان کو مارنے کے لیے دوڑے۔ وہ انشاءاللہ خان آگے آگے تھے اور جرت ان کے پیچھے پیچھے انہیں ڈھونڈتے پھرے۔ ٹھیک ہے، یہ تھا ہمارا پیراگراف نمبر 3۔ ویڈیو کو غور سے سنیے، تشریح کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، پیراگراف کو پہلے 2 سے 3 دفعہ مکمل طور پہ پڑھ لیا کریں، اس کے بعد جو ہے پھر تشریح کرنا شروع کریں۔ ایک ایک لائن پڑھ کے آپ تشریح کریں گے تو تشریح میں جو ہے ربط نہیں آتا، تشریح جو ہے مربوط نہیں ہوتی۔ پریکٹس کیجیے، الفاظ کے معنی یاد کیجیے، رہنمائی اردو کے ساتھ جڑے رہیے، کامیابیاں سمیٹیے۔ اللہ حافظ۔